हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। शुरू करता हूँ रब्बे जलील के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम से, जो कुल कायनात का खालिक और मालिक है, और अपने तमाम अजीज़ों को अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ और उनके लिए बरक़ात और फ़ज़ाइल की दुआ मांगता हूँ। तो ऐ मेरे अजीज़ों, हम आज से अपने सवाल व जवाब का सिलसिला बाकायदगी से शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं ये वाज़िया कर देना चाहता हूँ कि बाइबल मुक़द्दस एक इल्हामी किताब है और उसमें खुदा कादिर मुतलक के वो तमाम पोशीदा भेद दर्ज हैं जिनको इंसानी अक्ल समझने से कासिर है, और कोई भी इंसान अपनी अक्ल से इसकी कलाम मुक़द्दस की तफसीर नहीं कर सकता उस वक़्त तक जब तक कि खुदा कादिर मुतलक खुद इंसान को समझने की अक्ल और दनाई ना अता फरमाए, क्योंकि लिखा है कि तेरे इसकी तफ्तीश व तहकीक करेंगे, लेकिन दानिशवर ही समझेंगे, यानी वो दानिशमंद जिनको खुदाए कादिर मुतलक समझने की रूह अता फरमाएगा। तो आइए मेरे अजीज़ों, हम दुआ करते हैं कि खुदाए कादिर मुतलक हमें भी अपने मुक़द्दस कलाम को समझने के लिए अक्ल और दनाई, हिकमत व फ़हम अता फरमाए, ठीक उसी तरह जिस तरह के सुलेमान बादशाह ने अपनी कौम का इंसाफ करने के लिए आकिल दिल मांगा, अक्ल और दानाई की रूह मांगी, तो खुदा ने उसकी ख्वाहिश से बढ़कर उसको अता फरमाई। और उस तरह जिस तरह के हम देखते हैं कि दानियल नबी ने भी असीरी में जब वो शाह बाबुल के उस ख्वाब की ताबीर के लिए वो खुदा की हजूरी में आया और उसने दुआ की, तो खुदा ने दानियल नबी को भी अपने ख्वाब के ज़रिया से वो तमाम जो राज हैं वो उस पर खोल दिए। तो दानियल नबी ने भी उस ख्वाब की ताबीर की। ठीक इसी तरह खुदाए कादिर मुतलक से हम भी दुआ करते हैं कि हमारे खुदाए कादिर मुतलक अपने मुक़द्दस कलाम को समझने के लिए वही अक्ल और दानाई अता फरमाए। तो ऐ मेरे अजीज़ों, हम चाहते तो थे कि हम अपने इन सवाल व जवाब का आगाज़ जो है वो हम इब्तिदा से शुरू करें, यानी कि पैदाइश की किताब से, लेकिन चूँकि जो इब्तदाई सवालात हैं वो थोड़े मुश्किल हैं, इसलिए हमने सोचा कि आगाज़ जो है वो आसान सवालात से किया जाए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने अपने चैनल का आगाज़ खुदा की पाकज़ात से किया, उसके मुक़द्दस नाम से शुरू किया, और इसी तरह हम अपने इन सवाल व जवाब का आगाज़ भी अपने अकीदे के मुताबिक अपने निजात दहिंदा यीशु मसीह के मुक़द्दस नाम से करते हैं। तो ऐ मेरे अजीज़ों, आप बखूबी जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश से तकरीबन 750 साल पहले इशाया नबी की मार्फत पेशन गोई की गई कि देखो एक कंवारी हामला होगी और उसके बेटा होगा और वो उसका नाम इमैनुएल रखेगी, जिसका मतलब है खुदा हमारे साथ। इसी तरह हम आगे जाके देखते हैं कि जब इस पेशन गोई के पूरा होने का वक्त आया, तो जिब्राइल फरिश्ता हमारी माँ मुक़द्दसा मरियम के पास आया और उसे सलाम करके उससे कहा कि तू रूहुल कुदस की कुदरत से हामला होगी और तेरे बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, जिसका मतलब है नजात दहिंदा। तो ऐ मेरे अजीज़ों, हमने देखा कि खुदावंद हमारे नजात दहिंदा की पैदाइश से पहले ही खुदा ने अपने नबी के और पाक फरिश्ता के ज़रिया से ये इलाही नाम जो थे वो हमारे निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए मुकर्रर किए। लेकिन हम जिन नामों से हम अपने निजात दहिंदा को याद करते हैं वो खुदावंद यीशु मसीह हैं। इन 3 नामों से हम यीशु मसीह को याद करते हैं, और इन तीनों नामों के जो मतलब हैं उनके मुतल्लिक आज हम बातचीत करेंगे। तो पहले तो हम बात करते हैं
کہ خدا کے مطلب خدا کا جو مطلب ہے وہ ہے خالق، اور خداوند کا مطلب ہے مالک۔ تو اس طرح یہ جو دو نام ہیں یہ اس الہی ذات کے لیے ہیں جو کہ کل کائنات کا خالق اور مالک ہمارا خداوند خدا قادر مطلق ہے، جس کو ہم خدا اور خداوند کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور ہستی بھی ہے جو کہ الہی مقاموں سے ہماری نجات کے لیے اس زمین پر آئی، اور اس الہی ذات کا نام خداوند یسوع مسیح ہے، جس کو ہم خداوند کہتے ہیں، کیونکہ وہی واحد ہستی ہے جو کہ خداوند کہلانے کے لائق ہے۔ وہ اس لیے کہ اس کی تفصیل ہم تھوڑی سی جانتے ہیں، کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی ایسی ہستی جس کا ہماری زندگیوں پر یا ہماری ذات پر کل اختیار ہے، اس کو ہم خداوند کہتے ہیں۔ اس کے کچھ حوالہ جات ہمیں کلام مقدس میں سے بھی ملتے ہیں، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں پیدائش کی کتاب میں ہی کہ ہماری ماں سارہ بی بی باپ ابراہیم کو خداوند کہتی تھی۔ اسی طرح جب خدا نے موسیٰ کو بنی اسرائیل قوم کی آزادی کے لیے مقرر کیا، تو خدا نے خود اپنے منہ سے کلام کیا اور موسیٰ کو کہا کہ دیکھ تو ہارون کے لیے گویا خدا ہوگا۔ اسی طرح آگے چل کے ہم پڑھتے ہیں کہ خدا ایک دفعہ پھر موسیٰ سے ہم کلام ہوتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ تو گویا فرعون کے لیے بھی خدا ہوگا اور ہارون پیغمبر ہوگا۔ اس طرح ہمیں مقدس کلام میں سے پڑھنے کو ملتا ہے کہ خدا نے خود بھی ان بندوں کو جن کے ساتھ خدا پیار کرتا ہے یا جنہیں خدا نے مقرر کیا، ان کو خدا یا خداوند کا نام یا لقب دیا۔ تو اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ خدائے واحد جو کہ کل کائنات کے خالق اور مالک ہیں، وہی ایک واحد ہستی ہیں جو خدا یا خداوند کہلانے کے لائق ہیں۔ اس کے علاوہ خداوند یسوع مسیح جن کو ہم خداوند کہتے ہیں، اس لیے کہ ان کا ہماری زندگیوں پر اور ہماری ذات پر کل اختیار ہے، وہ اس لیے ہے کہ وہ آسمانی مکانوں کو چھوڑ کر ہماری نجات کے لیے وہ زمین پر آئے، اور اس نے صلیب پر اپنی جان دی اور اپنی جان کا کفارہ دیا ہمارے گناہوں کے لیے، اور ہماری نجات کا وسیلہ بنا۔ اس لیے ہم یسوع المسیح کو خداوند کہتے ہیں۔ تو جو دوسرا لفظ ہے یا دوسرا نام ہے وہ ہے یسوع۔ تو یسوع کے مطلب بھی یہی ہیں کہ وہ نجات دہندہ یا خدا بچانے والا۔ تو جو تیسرا لفظ ہے وہ ہے مسیح۔ تو مسیح کا جو مطلب ہے وہ ہے مسح کیا ہوا۔ تو خداوند یسوع مسیح کو ہماری نجات سے پہلے مسح کیا گیا۔ تو میرا آج کا سوال بھی یہی ہے کہ یسوع المسیح کو کب، کہاں اور کس نے مسح کیا؟ یہ آج کا سوال ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو کب مسح کیا گیا، کہاں مسح کیا گیا اور کس نے مسح کیا؟ تو آپ اس سوال کا جواب معلوم کرنے کے لیے بائبل مقدس کا مطالعہ کریں، اور بائبل مقدس میں سے اس سوال کا جواب ڈھونڈ کر اپنے کومنٹس کے ذریعے ہمیں آگاہ کریں۔ تو جب تک ہمیں اجازت دیں، خداوند خدائے قادر مطلق کا پاک فضل، یسوع المسیح کی لازوال محبت اور روح پاک کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سب کے ساتھ ہو۔ آمین۔